बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें। सबसे पहले आपको बताएं, एसपीसीए ने कराची में 7 अजला की 578 इमारतों को खतरनाक करार दे दिया है। रिपोर्ट मुरतब करके कमिश्नर कराची को अरसाल कर दी गई है। सबसे ज्यादा इमारतें जिला जनूबी कराची में 456 जाहिर की गई हैं। बात करेंगे आज़ाद नोहड़ियों से। आज़ाद, बताइएगा इस हवाले से। जी बिल्कुल, सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी ने कराची के 7 जिला की 578 इमारतों को खतरनाक करार देकर समरी जो है कमिश्नर कराची को अरसाल कर दी है, जिसमें सबसे ज्यादा इमारतें जिला जनूबी कराची में 456 दायर की गई है। सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी जो समरी अरसाल की है उसमें दूसरे नंबर पर 66 जो वस्ती जिले में इमारतों को खतरनाक करार दिया गया है, जबकि जिला क्यामाड़ी में 23 इमारतों को और जिला कोरंटी में 14 इमारतों को खतरनाक करार दिया गया है। जिला शर्की में 13 इमारतों को और जिला मलिर में 4 इमारतों को खतरनाक करार दिया गया है, जबकि सबसे कम जो है जिला गरबी में 2 इमारतों को खतरनाक करार दिया है और कमिश्नर कराची को जो इमारतों के खिलाफ कार्रवाई करने की भी सिफारिश कर दी है। जी ठीक है आज़ाद, आपने हमें अपडेट किया। शॉपिंग मॉल में आग लगने की तहकीकाती रिपोर्ट में सनसनीखेज इंकशाफात। आरजे मॉल में लगने वाली आग की इब्तदाई रिपोर्ट जारी। रिपोर्ट के मुताबिक आरजे मॉल में पब्लिक सेफ्टी सिस्टम, फायर सेफ्टी फाइटिंग और एमरजेंसी एग्जिट्स नहीं थे। जावेद कायम खानी हमारे साथ मौजूद हैं। जावेद, अपडेट कीजिएगा इस पर। जावेद हमारे साथ अभी मौजूद नहीं हैं, उनसे राब्ता होता है, उनसे बात करेंगे। शॉपिंग मॉल में आग लगने की तहकीकाती रिपोर्ट में सनसनीखेज इंकशाफात हुए। आरजे मॉल में लगने वाली आग की इब्तदाई रिपोर्ट जारी कर दी गई है। आरजे मॉल में पब्लिक सेफ्टी सिस्टम, फायर सेफ्टी सिस्टम और एमरजेंसी एग्जिट्स नहीं थे। बात करेंगे जावेद कायम खानी से। जावेद, इतना बड़ा मॉल, इतना कामयाब मॉल और वहाँ पर एग्जिट्स ही नहीं बनाए गए? बिल्कुल जी, ये मॉल के अंदर तकरीबन 210 से ज्यादा दुकानों को जो है वो आग से बचाया गया और खराज का कोई रास्ता नहीं था और हवा का भी कोई बेहतर इंतजाम नहीं था। फुली एयर कंडीशन टाइप बनाया हुआ था और एग्जॉस्ट का कोई सिस्टम नहीं था, जिसके बायस जो है वो धुआं भरा। चीफ फायर ऑफिसर की रिपोर्ट के मुताबिक और आग जो लगी उसकी इत्तला भी जो है देर से ही दी गई, जबकि चीफ फायर ऑफिसर का ये भी कहना है कि फायर एक्सटिंग्विशन का कोई आलात वहाँ पर मौजूद नहीं थे और ऑपरेशन के दौरान जब फायर फाइटर्स ने अपना आग बुझाने का ऑपरेशन किया उस दौरान या उससे पहले मौजूद नहीं थे। बाद में किसी लाकर वहाँ पर रखे, जिसकी अपनी रिपोर्ट में उन्होंने ये जाहिर किया कि वहाँ पर गफलत बरती गई और ना ही कोई अखराज का रास्ता, ना ही कोई हवा का मुनासिब वहाँ पर रास्ता था। जो 22 इंसिडेंट हुआ, अगर अखराज का इमरजेंसी कोई रास्ता मौजूद होता तो वहाँ से जो है वो इजीली इन तमाम अफराद को जो है बचाया जा सकता था, रेस्क्यू किया जा सकता था, लेकिन ना ही धुएं को एग्जॉस्ट करने के लिए जगह मिली, ना ही जो है वो मॉल में मौजूद जो मुलाजिमीन थे उन्हें बाहर निकालने के लिए कोई रास्ता दिखाई दिया। आग बुझाने के ऑपरेशन के दौरान फायर फाइटिंग सिस्टम जो है वो नहीं था, ऐसा कहना है चीफ फायर ऑफिसर का। आसिफ के आलात आग बुझाने के बाद जो है वहाँ पर रखे गए, ऐसा अपनी रिपोर्ट में इंकशाफ किया है। इंकशाफात में इमारत के अंदर फायर एक्सटिंग्विशन नहीं थी, ये बताना है चीफ फायर ऑफिसर का। और जबकि 6 मंजिला शॉपिंग मॉल में इमरजेंसी के इंतकाल के लिए छत पर पहुंचने का। ठीक है जावेद, आप हमें अपडेट कर रहे थे। केएमसी की मार्केटों के किरायों में 75% इजाफा हो गया। छोटे ताजरों ने एहतजाज की धमकी दे दी। सदर स्मॉल ट्रेडर्स महमूद हामिद कहते हैं कानून के मुताबिक 10% किरायों में इजाफे का इख्तियार है। इस हवाले से काविश मेमन की रिपोर्ट। केएमसी की मार्केटों के किरायों में इजाफा, छोटे ताजरों ने एहतजाज की धमकी दे दी। शहर में केएमसी के मातहत 82 मार्केटें हैं, जिनमें बोल्टन मार्केट, मच्छी मियानी, ली मार्केट, एम्प्रेस मार्केट और दीगर शामिल हैं। सदर स्मॉल ट्रेडर्स एसोसिएशन महमूद हामिद ने बल्दिया उस्मा कराची के फैसले पर तशवीश का इजहार किया और कहा कि किरायों में 75% इजाफा कर दिया और 150% तक इजाफे का मंसूबा बनाया गया। हालांकि कानून के मुताबिक 10% किरायों में इजाफे का इख्तियार है। मेयर साहब से रब्ता किया था तो मेयर साहब ने ये इंदिया दिया है कि 75% तो हमने अभी बढ़ाया, 75% 6 महीने के बाद और बढ़ाएंगे, गोया 150% किराए में इजाफा किया जाएगा। मैं इसमें ये अर्ज़ करना चाहता हूँ कि देखें, कानूनी किराएदारी के रूल से 10% किराया बढ़ सकता है, तो ये कौन सा तरीक़ाकार है कि क्या कराची की कौंसिल या कराची का मेयर जो है वो कानून से मावरा इक़दाम करेगा। चेयरमैन कराची मोटरसाइकिल डीलर्स एसोसिएशन एहसान गुज्जर बोले, ताजरों पर किरायों की मद में बेपनाह बोझ डाला गया तो एहतजाज के ऑप्शन पर गौर करेंगे। मेरी यही राय है कि अगर बल्दिया ने अपने मामला फाइनेंशियल
لی معاملات اگر چلانے ہیں تو اتنا کرایہ نہ بڑھائیں, 10% بڑھا دیں, جو کہ رول ہے, قانون ہے. قانون سے تجاوز کریں گے تو ہمیں ظاہری سی بات ہے احتجاج پہ جانا پڑے گا, اور احتجاج پہ جائیں گے تو لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کریٹ ہوگی, اور ہم نہیں چاہتے, تاجر برادری نہیں چاہتی کہ کوئی ایسا مسئلہ ہو. تاجروں نے شکوہ کیا کہ پہلے ہی مہنگائی کے باعث مارکیٹیں ویران ہیں, اوپر سے کرائے بڑھا دیے گئے, ایسے میں کاروبار کیسے کریں. کیمرامین حیدر کے ساتھ کاوش میمن, سٹی 21. گرلز کالج میں مرد افسران کو رہائش دینے کا معمہ, سیکرٹری کالجز صدف انیس کا سٹی 21 کی خبر پر ایکشن. ڈائریکٹر کالجز سمیت تینوں افسران کو کمرے خالی کرنے کا کہہ دیا. صدف انیس بولی تینوں افسران جلد گرلز کالج سے رہائش ختم کر دیں. سید زبیر راشد ہمارے ساتھ موجود ہیں. زبیر, یہ بتائیے گا کہ ابھی انہیں احکامات تو جاری کر دیے گئے ہیں کمرے خالی کرنے کے لیے, لیکن جتنے عرصے یہ غیر قانونی طور پر یہاں پر مقیم رہے اس پر کیا کارروائی ہوگی؟ جی بالکل, دیکھیں گرلز کالج میں مرد افسران کو رہائش دینے کا معاملہ, سیکرٹری کالجز صدف انیس نے سٹی 21 نیوز کی خبر پر جو ہے ایکشن لے لیا ہے. ڈائریکٹر کالجز سمیت تینوں افسران سے کمرے خالی کرانے کا کہہ دیا ہے. سیکرٹری کالج نے تینوں افسران کو جلد گرلز کالج سے رہائش ختم کر دینے کا جو فیصلہ ہے وہ بھی انہوں نے سنا دیا, جبکہ تینوں افسران کو گرلز کالج میں عارضی رہائش دی گئی تھی. صدف انیس کا یہ موقف ہے, جبکہ ہفتے کو نگراں وزیر تعلیم رانا حسین نے بھی خاتون پاکستان کالج کا دورہ کیا تھا. گرلز کالج میں ڈائریکٹر کالجز سلیمان سیال رہائش اختیار کیے ہوئے ہیں, جبکہ ڈپٹی ڈائریکٹر شہباز شاہانی اور ڈپٹی سیکرٹری راشد یوسف بھی گرلز کالج میں مقیم ہیں. انکوائری جو ہے, انکوائری سے متعلق بھی جو ہے صدف انیس نے جو ہے ہدایت جاری کر دی ہے. آئندہ آنے والے 1-2 روز میں جو ہے نوٹیفیکیشن بھی اس کا باقاعدہ طور پر جو ہے بہت شکریہ زبیر, آپ نے ہمیں اپڈیٹ کیا. قلت آب نے کورنگی کے باسیوں کی زندگی اچینن بنا دی. اللہ والا ٹاؤن میں پانی کا بحران شدید ہو گیا. علاقہ مکینوں کا سوال ہے کہ مہنگائی کے دور میں بچوں کا پیٹ پالیں یا مہنگے پانی کے ٹینکر خریدیں. اقصیٰ شاہد کی رپورٹ. کورنگی اللہ والا ٹاؤن کے مکین دنوں یا مہینوں نہیں برسوں سے پانی سے محروم ہیں. خواتین کہتی ہیں کہ سالوں سے پانی کی فراہمی معطل ہے, آمدنی پانی خریدنے میں ہی خرچ ہو جاتی ہے. سمجھ نہیں آتا کہ مہنگائی کے دور میں بچوں کا پیٹ پالیں یا پانی کے ٹینکر خریدیں. تو 5-6 سال سے پانی نہیں ہے, کھاتے کام ہے, پہلے ٹینکر ڈلواتے ہیں پانی کا کہ اس کو اب جا کے دیکھیں میری ٹنکی خالی ہے. پہلے 5000 بتاتا ہے, پھر محنت کرتے, پھر 4.5 3.5 یہ مشکل سے دیتا ہے. 3-4 دن تک تڑپاتا ہے, آج نہیں کل, آج نہیں کل. رہائشیوں نے متعلقہ حکام سے مطالبہ کیا ہے کہ پانی کی فراہمی کو یقینی بنایا جائے تاکہ ان کی مشکلات کم ہو سکیں. کیمرامین احسن امین کے ساتھ اقصیٰ شاہد, سٹی 21. لاہور سے زیادہ ٹیکس جمع کرانے والی لیاقت آباد مارکیٹ لاوارث ہو گئی. ایف بی آر کے ریکارڈ کے مطابق لیاقت آباد مارکیٹ سے جمع ہونے والے ٹیکس کا حجم شہر لاہور سے زیادہ ہے, مگر دکانداروں سے مایوس اپنی مدد آپ کے تحت کام کرانے پر مجبور ہے. رضوان احمد کی رپورٹ. لیاقت آباد کے دکاندار جتنے زیادہ ٹیکس گزار اتنے ہی مسائل سے دوچار. ایس ایم توفیق روڈ اور خالد کلاتھ مارکیٹ سے گزرنے والی پانی کی لائن 3 سال سے لیکیجز کا شکار ہے, جن سے مین روڈ تو گڑھوں میں تبدیل ہو ہی چکا ہے. پانی انڈر گراؤنڈ مارکیٹ اور اطراف کی دکانوں میں داخل ہو کر بھی تباہی مچا رہا ہے. کسی سطح پر سنوائی نہ ہونے پر دکانداروں نے اپنی مدد آپ کے تحت لائنوں کی مرمت کرائی. سارے اداروں میں درخواستیں لگا دی, سب کو آگاہ کر دیا بھائی یہ مارکیٹ ہے, لیڈیز خواتین کی مارکیٹ ہے, گر رہی ہیں عورتیں, لیکن کسی نے کچھ نہیں کیا. پھر ہماری اپنی مارکیٹ کی یونین نے, ہم سب نے مل کے پیسے جمع کر کے باقاعدہ وہ لائن جڑوائی ہے, اور ابھی بھی ہے 48 انچ والی ہے, پتہ نہیں 24 انچ والی لائن ہے, یہ پوری دھس گئی ہے. یہ اس کو کون کرے گا کام؟ ایس ایم توفیق روڈ کا ڈاکخانہ اسٹاپ سے 10 نمبر چاہنے والا روڈ بھی لائنوں کے رساؤ سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے, جو ٹریفک جام, حادثات اور اسٹریٹ کرائم کی وجہ بنا ہوا ہے. بھائی 3 گھنٹے تک جام رہتا ہے, تکلیف ہوتی ہے, صحیح نا, لوٹ ماری بھی ہوتی ہے. ابھی 2-2.5 مہینے پہلے یہاں پہ ایک سونے والے کو لوٹا تھا, صدر سے آ رہا تھا, ہمارے سامنے لوٹا اس کو. کراچی واٹر اینڈ سیوریج کارپوریشن سے نالا لیاقت آباد کی مارکیٹوں کے ذمہ داران نے مطالبہ کیا ہے کہ پانی کی بلک لائنوں کی بوسیدگی کو مد نظر رکھتے ہوئے انہیں فوری تبدیل کیا جائے. صنعت کاروں کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا, صنعتیں بند کرنے کا اعلان کر دیا. جاوید بلوانی نے کہا کہ گیس کی قیمتوں میں اضافہ منظور نہیں, اگر صورتحال یہی رہی تو سندھ, بلوچستان اور کراچی کی صنعتوں کو اگلے مرحلے میں بند کر دیں گے. کاوش میمن کی رپورٹ. گیس کی قیمتوں میں اضافے پر صنعت کاروں کا سخت رد عمل سامنے آ گیا. کراچی سمیت سندھ اور بلوچستان کی انڈسٹریز بند کرنے کی دھمکی دے ڈالی. کراچی میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے سینئر وائس چیئرمین BMJ گروپ جاوید بلوانی نے کہا کہ انڈسٹریز بند کرنے کے معاملے پر تمام ایسوسی ایشنز کی حمایت حاصل ہے. ہماری نیکسٹ پریس کانفرنس جو ہوگی
اس کے اندر ہم باقاعدہ اسٹرائک کا اناؤنس کریں گے، جیسے کہ ہم نے کراچی چیمبر میں کہا تھا، اور اس میں ڈیٹ بتائیں گے، اور اس ڈیٹ کو انشاءاللہ پورا بلوچستان کی انڈسٹری، پورے انٹیریئر سندھ اور پورے کراچی کی انڈسٹری بند ہوگی، اور آپ سب دیکھیں گے کہ ایسی اسٹرائک پاکستان کی تاریخ میں نہیں ہوئی ہو۔ صدر کراچی چیمبر افتخار شیخ نے کہا کہ گیس اور بجلی مہنگی ہونے سے ایکسپورٹ میں اضافہ ناممکن ہوتا جا رہا ہے۔ صدر نارتھ کراچی ایسوسی ایشن آف ٹریڈ اینڈ انڈسٹری فیصل عزیز نے کہا کہ پاکستان کی انڈسٹری کو غیر مستحکم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ پاکستان کی جو ایکسپورٹ ہے، آپ پچھلے اکتوبر میں دیکھیں تو 16.5% ڈکریز ہوئی ہے۔ اس ڈکریز ہونے کی وجہ صرف یہ ہے کہ ہماری جو پالیسیز ہیں وہ اس طرح کی پالیسیز ہیں کہ جس کی وجہ سے ہم چاہتے ہیں کہ ایکسپورٹ بڑھے، کاروبار بڑھے، انڈسٹری کا پہیہ چلتا رہے، لیکن وہ کیا چاہتے ہیں یہ اللہ ہی جانتا ہے، کیونکہ وہ ایسے ہرڈلز بیچ میں لاتے ہیں، بیوروکریٹک ہرڈلز ہوتے ہیں، کچھ پرائس کے ہرڈلز آتے ہیں، جس کی وجہ سے انڈسٹری کا پہیہ رک جاتا ہے۔ حالات کریٹ کیے جا رہے ہیں، یہ منظم طور پہ کراچی شہر کو اور پاکستان کی انڈسٹری کو ڈی اسٹیبلائز کرنے کی کوشش ہے۔ صنعت کاروں نے ہڑتال سے متعلق باضابطہ اعلان کے لیے جلد اگلی پریس کانفرنس بلانے کا بھی عندیہ دے دیا۔ پیپلز پارٹی نے کوئٹہ کے جلسے کو تاریخی قرار دے دیا۔ عاجز دھامرا اور شیلا رضا نے نون لیگ کو پھر آڑے ہاتھوں لیا، بولے ووٹ کو عزت دینے والوں کی اپنی عزت خطرے میں ہے۔ عاجز جمالی کی رپورٹ۔ انتخابات قریب آتے ہی کل کے حلیف آج کے حریف بن گئے۔ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے درمیان اختلافات شدت اختیار کرنے لگے۔ پی پی رہنما عاجز دھامرا نے لیگی قیادت پر تنقید کے نشتر برسا دیے۔ کراچی پریس کلب میں پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے بولے، جلد نیا نعرہ لگنے والا ہے کہ مجھے کیوں بلایا۔ میاں صاحب کی نااہلی کا مقدمہ ابھی تک ختم نہیں ہوا۔ ووٹ کو عزت دو کا نعرہ لگانے والے اب کہہ رہے ہیں مجھے عزت دو۔ میرا سیاسی تجربہ ہے، عنقریب اس ملک میں ایک نعرہ لگنے والا ہے، وہ لگے گا مجھے کیوں بلایا، کیونکہ ابھی تو ضمانت ہے، ابھی تو آپ نے سرنڈر کیا ہے، ابھی تو نااہلی کے کیسز انتظار کر رہے ہیں، وہ تو ختم نہیں ہوئے، وہ تو بادل جوں کہ توں موجود ہیں۔ تو میرے خیال میں کیونکہ ہر حال میں اقتدار میں آنے کی خواہش رکھنے والے جو لوگ ہیں وہ عنقریب یہ کہیں گے کہ مجھے کیوں بلایا۔ سابقہ وزیر شیلا رضا نے بھی سیاسی مخالفین کو نہ بخشا۔ کہتی ہیں دعا ہے کہ نون لیگ اور ایم کیو ایم کا اتحاد ہو جائے، کیونکہ اقتدار کی بھوک کچھ بھی کروا سکتی ہے۔ ہماری یہ بڑی شدید خواہش ہے کہ ان میں اتحاد ہو جائے، کیونکہ یہ غیر فطری اتحاد ہو رہا ہے۔ اب بالکل اسی طرح نون لیگ ہے، کیونکہ انہیں اقتدار کی بھوک لگی ہے تو وہ سمجھتے ہیں کہ کچھ طاقتور لوگوں کو لیا جائے جو اتنے طاقتور ہوں کہ آپ سمجھتے ہیں کہ کون کون طاقتور کس طاقتور کو ملانے کی کوشش کر رہا ہے۔ پی پی رہنماؤں کا کہنا تھا کہ تھر کے کوئلے پر ڈاکہ ڈالنے کی کوشش کی جا رہی ہے، جبکہ اس منصوبے کا افتتاح سابقہ وزیر اعظم شہید محترمہ بے نظیر بھٹو نے جنوری 1996 میں کیا تھا۔ کیمرہ مین آغا رفیق کے ساتھ عاجز جمالی، سٹی 21۔ میثاق جمہوریت کے بعد میثاق معیشت۔ پیپلز پارٹی نے تمام سیاسی جماعتوں کو ڈائیلاگ کی دعوت دے دی۔ سینیٹر نثار احمد کھوڑو کہتے ہیں پیپلز پارٹی نے سیاسی جماعتوں سے مذاکرات کے دروازے بند نہیں کیے۔ عاجز جمالی کی رپورٹ۔ بلاول ہاؤس میڈیا سیل میں سول سوسائٹی سے وابستہ شخصیات نے پیپلز پارٹی میں شمولیت کا اعلان کیا۔ پی پی سندھ کے صدر اور سینیٹر نثار احمد کھوڑو نے اس خواہش کا اظہار کیا کہ چارٹر آف ڈیموکریسی اور چارٹر آف اکانومی پہ تمام سیاسی جماعتیں متفق ہو جائیں تاکہ سیاست کے خلاف ہونے والی سازشوں کا مقابلہ کیا جائے۔ ہمیں چارٹر آف ڈیموکریسی یاد آتا ہے، چارٹر آف ڈیموکریسی جو کسی زمانے میں پاس ہوا تھا، دو پارٹیاں تھیں اس کے محرک، ایک پیپلز پارٹی دوسرا پی ایم ایل این۔ پھر اس کے بعد دوسری پارٹیوں نے بہت سارے اعتراضات کیے تھے۔ چارٹر آف ڈیموکریسی کا مطلب ہمارا یہی تھا کہ سیاست کے خلاف سازش نہ کی جائے۔ نثار احمد کھوڑو نے مزید کہا کہ ملک میں 65% آبادی نوجوانوں پر مشتمل ہے۔ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نوجوانوں کو اہمیت دیتے ہیں۔ اور میرا چیئرمین اگر اس نسل کو مخاطب کر رہا ہے، اپنی طرف توجہ مبذول کرا رہا ہے، ان سے اپیل کر رہا ہے چلو نوجوان کی طرف بھی توجہ دو، تو اس میں برائی بات نہیں ہے۔
प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान उरूज फातिमा, अरसलान इकबाल, हसन खान और दीगर ने पीपल्स पार्टी में शमूलियत का बाकायदा ऐलान किया। कैमरामैन हैदर अली के साथ आजिज जमाली, सिटी 21। मलीर की मारूफ शख्सियत सैयद यूसुफ शाह, साबिक नायब नाजिम बिन कासिम और फिशरमैन फोक फोरम के रहनुमा की जानिब से मुस्लिम लीग नून में शमूलियत पर पार्टी के मरकजी कायदीन को इब्राहिम हैदरी में इस्तकबालिया दिया गया। तकरीब में साबिक गवर्नर मोहम्मद जुबैर, सेनेटर निहाल हाशमी, साबिक MNA खेलदास कोहिस्तानी, फिरोज खान, मलिक शेर अहमद, नईम कामरान, असद उस्मानी, खुरम भट्टी, बख्त रमा और दीगर ने शिरकत की। इस मौका पर नून लीग के रहनुमाओं ने सिंध में पार्टी की खिदमात पर तफसीली रोशनी डाली। ड्रामे बेबी बाजी में मकबूल किरदार अदा करने वाली सीनियर अदाकारा समीना अहमद कहती हैं कि थिएटर ड्रामों का इनेकाद तसलसल से होना चाहिए। कहानी में तंज़ो मज़ा के साथ इस्लाही पहलू को भी उजागर होना चाहिए। मज़ीद क्या कहा, जानते हैं राहील बेग से। जी, इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर अदाकारा समीना अहमद साहिबा, और जो कि खुसूसी तौर पर आज का ये प्ले देखने के लिए आई हैं। आप क्या कहेंगी, आज का प्ले कैसा लगा आपको? बहुत अच्छा, बहुत खूबसूरत। अच्छा, देखिए जिस तरह से मसाइल को डिस्कस किया गया है किरदारों ने और नौजवान अदाकारों का काम कैसा लगा आपको? जो कुछ एक्टर्स तो बहुत ही मंझे हुए, बहुत ही अच्छा काम करने वाले हैं। सबका काम बहुत अच्छा है। ये मैं नहीं कहूँगी कि किसी का काम भी बहुत बुरा है या एट पार नहीं है। सब बहुत अच्छा काम है। बिल्कुल। अब आप टीवी हो, फिल्म हो और थिएटर, इन तमाम चीज़ों से जुड़ी हुई हैं, और क्या देख रही हैं थिएटर का मुस्तकबिल? नौजवान नस्ल जो सीरियस थिएटर है उसको कितना पसंद करती है? मेरा तो ख्याल है करते हैं। जब देखने को आ जाएंगे तो पसंद करेंगे। और इस किस्म का थिएटर मेरे हिसाब से बहुत ज़्यादा होना चाहिए। जितना ज़्यादा होगा और जितना ज़्यादा एक्सेसिबल होगा लोगों के लिए, तो उतने ज़्यादा लोग आएंगे। और उससे देखिए, जो अच्छा ड्रामा होता है ना, वो आपको सोचने का मौका देता है। तो आपके कौन से ड्रामे आ रहे हैं? आपके फैंस आपको किन ड्रामों में देख सकेंगे? बेबी बाजी से लोग आपको याद रखते हैं, और बेबी बाजी आपका मेगा हिट ड्रामा है। उसके बाद कौन कौन से प्रोजेक्ट में? अभी कोई इन द मेकिंग है, मैं ये कह सकती हूँ। अभी बातचीत हो रही है, कुछ शूटिंग्स शुरू होने वाली हैं। कुछ कोई मैसेज देना चाहें? खुश रहें, ड्रामे देखते रहें, पसंद करते रहें। बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया। हमारे साथ मौजूद थी समीना अहमद, और उनको आज का ड्रामा अच्छा लगा। और थिएटर के लिए ज़रूरी है कि तसलसल के साथ ड्रामे पेश किए जाते रहें, इससे लोगों में क्रेज़ भी बढ़ेगा, और इसके साथ साथ जहां पर तंज़ो मिज़ा होगा, मुआशरे की इस्लाह भी की जा सकती है। नाज़रीन, आज दुनिया भर में कछुओं का आलमी दिन मनाया जा रहा है। इसका मकसद इसकी ख़त्म होती नस्लों का तहफ़्फ़ुज़ करना और इसे पालने के बारे में लोगों को आगाही फराहम करना है। कछुआ एक मुनफरिद और दिलचस्प जानवर है जिसे लोग अपने घरों में पालतू जानवर के तौर पे भी रखते हैं। दिलचस्प बात तो ये है कि ये अपनी लंबी उम्र के बाइस कई सालों तक इंसान का बेहतरीन साथी साबित हो सकता है, लेकिन इन्हें पालना इतना आसान भी नहीं। बाज औकात सही देखभाल न होने की वजह से ये मासूम जानवर अपनी जान से हाथ धो बैठते हैं। इस हवाले से जियोलॉजिस्ट जिम्मी जुनैद का कहना है कि यह ठंडे खून वाला जानवर है। इसे रखने के लिए दर्जा हरारत 28 से 34 डिग्री तक होना चाहिए, वरना ये मुख्तलिफ बीमारियों का शिकार हो सकते हैं। सबसे इम्पोर्टेंट जो टास्क होता है इनको रखने के लिए, वो टेम्परेचर मेंटेन करना होता है। अगर इनकी बॉडी का टेम्परेचर मेंटेन नहीं होता, इनको अच्छी तरीके से हीटिंग ना मिले या बहुत ज़्यादा ठंड मिल जाए, बहुत ज़्यादा गर्मी मिल जाए, तो इनको खाने पीने में काफ़ी मसला हो जाता है, खाना हजम करने में काफ़ी मसला हो जाता है। बाज़ वक़्त इनकी डेथ भी हो जाती है और उनको स्किन के बहुत डिजीजेस भी हो जाते हैं। जिम्मी जुनैद के मुताबिक नमकीन और मीठे पानी के कछुओं की खुसूसियात अलग अलग हैं, जबकि इनकी उम्रों में भी खास फर्क पाया जाता है। समुद्री कछुए उनकी एज ज़्यादा होती है। कुछ ऐसी स्पीशीज है जिनकी 20 साल होती है और कुछ ऐसी भी स्पीशीज है जो 150 साल तक भी जिंदा रहती हैं। पाकिस्तान में आलूदगी, गैर कानूनी माहीगीरी और गैर कानूनी स्मगलिंग से कछुओं की नस्लें मादूम होती जा रही हैं। यही वजह है कि पाकिस्तान में पाए जाने वाले कछुओं को पालना गैर कानूनी है। अगर इनको एज अ पेट पर्पस यूज करेंगे, अगर घर के अंदर पालें जिन जो इम्पोर्टेड, उससे जो है ना कोई वाइल्ड लाइफ का नुकसान नहीं करेंगे। मारूफ जियोलॉजिस्ट जिम्मी जुनैद का कहना है कि इन कछुओं के लिए कुदरती ग़िज़ाएं बेहतरीन हैं। खाने में उनको जो है वो प्रोटीन डाइट चाहिए होती है। अगर इनको नेचुरल डाइट में रखें तो सबसे अच्छा है। जैसे कि फिश का जो मीट होता है आप वो दे सकते हैं, श्रिम्प्स दे सकते हैं उनको। पानी में तैरते इन कछुओं को खुसूसी देखभाल की जरूरत है, इसलिए इन्हें घर लाने से पहले माहिरीन से मशवरा करना जरूरी है, वरना कहीं आपका प्यार एक मासूम की जान न ले बैठे। कैमरामैन हसन इकबाल के साथ आयशा आफरीन, सिटी 21।
नाजरीन, पाकिस्तानी समंदर में नायाब वेल मछली माहीगीर के जाल में फंस गई। माहीगीर ने अपनी जान पर खेलकर मछली को आज़ाद कर दिया। WWF ने आज़ाद की जाने वाली वेल की वीडियो जारी कर दी। आयमा खान की रिपोर्ट। नायाब वेल मछली पाकिस्तानी समंदर में माहीगीर के जाल में फंस गई। जाल काटकर स्पर्म वेल को आजाद कर दिया गया। WWF ने पाकिस्तानी समंदर में स्पर्म वेल की वीडियो जारी कर दी। नायाब वेल मछली हफ्ते के सुबह माहीगीर शफीउल्लाह के जाल में फंसी थी। आजाद होने के बाद भी स्पर्म वेल तकरीबन 15 मिनट कश्ती के गिर्द मंडलाती रही थी। स्पर्म वेल पाकिस्तान में पाई जाने वाली 4 बड़ी वेल्स में से एक है। WWF के टेक्निकल एडवाइजर मौजम खान का कहना है कि आखिरी बार 2017 में स्पर्म वेल पाकिस्तानी समंदरों में नजर आई थी। बहुत ही रेयर किस्म की वेल है। अब तक सिर्फ चंद इसके रिकॉर्ड हैं। पहला रिकॉर्ड इसका 2007 में था और फिर 2007 के बाद 2017 में पहली दफ़ा जिंदा हालत में ये पाई गई। माहीगीरों के जाल में फंसकर अब तक कई नायाब मछलियां हलाक हो चुकी हैं। ताहम WWF का इदारा इस हवाले से माहीगीरों को आगाही फराहम करने में लगा है ताकि कीमती नायाब आबी हयात की जानें बचाई जा सकें। इसके साथ ही ये बुलेटिन अपने इख्तिताम को पहुंचा।